रही मेल न्यूज़ देखने सुनने वालों को अफजल कादरी ज़िया अहमद अब्बासी की तरफ से अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस वक्त हम मौजूद हैं बाड़ियाँ रोड पर, जो बाज़ार के साथ मलक्का इलाका है, जंगल का कुछ हिस्सा। बाहर आसा प्रोग्राम जो है इस सिलसिले में, जो कि बाड़ियाँ बाज़ार का जितना भी कचरा है ये बाड़ियाँ अपने जंगल के तरफ में आकर फेंक दिया जाता है, जबकि अपना बल्दिया वालों ने ड्रम भी जनाब उनको मुहैया किए हुए हैं। फिर दूसरा, यहाँ सफाई का पूरा सिस्टम ना होने की वजह से जो है सिस्टम 12 प्रोग्राम हम कर चुके हैं, और हमारे साबका प्रोग्राम को मद्देनज़र रखते हुए महकमे जंगलात के ब्लाक ऑफिसर अतारत सत्ती साहब हमारे साथ आज मौजूद हैं। हम इनसे अपने प्रोग्राम में खुश आमदेद भी इनको कहते हैं। अतारत सत्ती साहब, उनके साथ उनके गार्ड भी मौजूद हैं। तो अतारत सत्ती साहब, कितनी दफ़ा हम ये प्रोग्राम कर चुके हैं, ये खुसूसन बाड़ियाँ का यहाँ से लेके आपको आगे ले चलेंगे, वहाँ तकरीबन उधर भी है, उसके पिछले साइड पर भी जो है वो कचरा जो है फेंका जा रहा है। और ये बाड़ियों से शुरू होकर तकरीबन अगर हम जाएं तो नीचे काली मिट्टी की आपकी तरफ से हमने देखा है कि वो डंपर जो भी कोई मिट्टी होती है या कुछ होती है वो आके फेंक जाते हैं, और जिसकी वजह से छोटे पौधे मुतासर होते हैं। इसके साथ संधिया के एरिया में, जंगलात में कोलडन्ने के साथ साथ जो है संधिया का वो एरिया हो, वहाँ हमने खुद भी चेक किया कितनी दफ़ा भाग गए हुआ है। वह बल्दिया का जितना भी खर्चा होता है वो अपना डंपर वो आके हमारे जंगलात में फेंक जाते हैं। इस सिलसिले में क्या इकदाम आप कर रहे हैं? ये जंगल यानी कि एक तो आलूदगी आपको पता है कि डेंगू बुखार का भी, और दूसरा आलूदगी जंगल का हुस्न भी तबाह होता है। दूसरा ये जब बारिशें होती हैं तो यही कचरा हमारे कुदरती चश्मे उनमें चला जाता है। फिर जब इसको आग लगाई जाती है फिर पौधे मुतासर होते हैं। तो क्या इस सिलसिले में आप क्या इकदाम करना चाहते हैं ताकि वो अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अतारत रहमान सत्ती, ब्लाक ऑफिसर सनबैग ब्लाक। तो मैं सबसे पहले तो आप हिल न्यूज़ साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमें ये मौका दिया है। तो जहाँ तक इस कचरे से मुतल्लिक़ बात है, ये तकरीबन 25% तो ये हमारा आता है ऑलरेडी सनबैग ब्लाक में, बाड़ियों का हमारा कंपार्टमेंट नंबर 11 है। बाकी ये CBM का एरिया है, ये जो बाज़ार है बाड़ियों बाज़ार है कि CBM से मीन्स कि कंटोनमेंट बोर्ड का एरिया है ये। हमने कई दफ़ा बाज़ार के ये जो सदर हैं इनसे भी रब्ता किया है, इनको वार्न किया है कि ये कूड़ा जंगल में आप ना फेंकें। अलबराक कंपनी है, ऑलरेडी पूरी मरी में वो कचरा जहाँ कहीं भी होता है उसको वो वहाँ से उठाते हैं। तो आप उनको एक लेटर लिखें, अगर कंटोनमेंट बोर्ड का आता है तो ऑलरेडी स्टेशन कमांडर के नोटिस में लाकर, हमारे DFO साहब मरी तो कई बार ये कह भी चुके हैं कि फौरी तौर पर इनके खिलाफ एक्शन लो। मैंने 1-2 दफ़ा इनको वार्न किया, अगर इसके बाद इन्होंने कूड़ा यहाँ फेंका तो मैं इंशाल्लाह विदिन नो टाइम इनके खिलाफ FIR दूँगा। हम यही कह रहे थे कि कैंट एरिया का 75% एरिया उनका बनता है, 25% एरिया हमारा बनता है, लेकिन दोनों महकमे ही हैं। तो हम ये आप मीडिया वालों से भी हम यही रिक्वेस्ट करते हैं, अपने अफसरान से भी कहेंगे, मैं खुद भी पूरी कोशिश करूँगा, और अलबराक कंपनी वालों को एक लेटर लिखें, वो अपनी ये जिम्मेदारी उठा लें और अपने इधर बक्स वगैरह लगा दें, और ताकि यहाँ से कचरा उठा कर ले जाएँ। हमारी कोशिश ये है कि ये जितने भी फॉरेस्ट है हम तनख्वाह ले रहे हैं इसी चीज़ की, और हर मुमकिन हम इंशाल्लाह इनको बचाव करेंगे। आजकल हमने शजरकारी मुहिम भी शुरू की हुई है, जंगलात को बचाने के लिए हम हर वक्त तैयार रहते हैं, और इसके बाद भी इंशाल्लाह आप हमारा साथ दें, हम विदिन नो टाइम इनके खिलाफ FIR देंगे, चाहे कोई बासर हो चाहे कोई गरीब हो। जंगल की खूबसूरती को हम ज़ाया नहीं होने देंगे, ये हमारा आपसे प्रॉमिस है। तो थैंक, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, आपने मैंने वक्त दिया। अबे अपना हम आगे भी आपको वो ले चलते हैं, अपना सती साहब दिखाते हैं। तो जिस तरह सती साहब आपने कहा है कि ये आप बाज़रिया लेटर जो है अंजुमन ताजान को आप मुतला करें ऑफिशियली, ताकि वो कंट्रोल करें, ये भी देख लें कि भाई पीछे ये आपका हिस्सा आता है, ये भी देख लें ये भी जंगल का आपका हिस्सा, ये नहीं कि तकरीबन ये वो देख लें कि दरख्त जो है वो क्लोज करें। जनाब ज़िया साहब देखें वो दरख्त कितना बड़ा, ये नहीं आप ये नहीं तो ये तकरीबन आज से 1-1.5 साल पहले की बात है। ये तकरीबन मुझे तो 1 साल हुआ है यहाँ पर तैनात हुए। शुरू से इनका ये निज़ाम था। तो मैंने आते ही 3-4 यहाँ के सजाद साहब हैं, बाज़ार के सदर हैं, अल्लाह वाजी भी मैंने बाज़ार वालों को
کئی مرتبہ کا ہے. اس کے بعد میں نے چوکی انچارج سے بھی بات کی ہے کہ ان کے خلاف ہم نے کارروائی کرنی ہے. اگر البراق کمپنی والوں سے یہ رابطہ نہیں کرتے ہیں تو اس کی ذمہ داری ہماری نہیں بنتی, ہمارے لیے پرابلم کھڑی کرتے ہیں. جب یہ براق کمپنی والے 2 اپنے ڈرم لگا چکے ہیں باڑی کالی مٹی میں لگا چکے ہیں, میں بھی ہے. تو باقی یہاں بھی انہوں نے کہا تھا کہ ہم لگا دیں گے اور آئندہ کے لیے کچرا اٹھیں گے. دوسرا ایک آپ نے سوال یہ کیا تھا کہ مٹی کے حوالے سے, جی مٹی کے بھی تو اس میں ہم آپ کو یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ حالیہ یہ کرنا کے مقام پر جو لینڈ سلائڈ ہوئی تھی اس میں اسسٹنٹ کمشنر ہماری RAD وہاں پر موجود تھے. تو یہ RAD دونوں صوبے کا کنٹیکٹ ختم ہو گیا تھا. اس لینڈ سلائڈ کو کھولنے کے لیے انہوں نے کچھ کچرا مٹی CBM کے ایریے میں پھینکی ہے اور جو کالی مٹی کی طرف سے RAD رستہ کھلا تھا وہاں آ کر انہوں نے پھینکی ہے. اس کے لیے باقاعدہ ایمرجنسی نافذ تھی. اس ہنگامی حالت کے ساتھ نمٹنے کے لیے یہ ایک انتہائی مجبوری کا اقدام تھا جس کی وجہ سے یہ مٹی انہوں نے پھینکی ہے. ادروائز ہم مکمل طور پر ہم نے نظر رکھی ہوئی ہے اپنے ایریے پر اور ہماری رسپانسبلٹی بنتی ہے ان جنگلات کو بچانے کے لیے. اور انشاءاللہ ہم اپنا پورا کوشش کریں گے کہ کسی صورت میں بھی جنگل میں نہ ہی ہم نقصان اس سے پہلے انہیں دیا ہے اور نہ اس کے بعد ہوگا. یہ درخت کیسے جل رہے ہیں؟ یہ درخت جب انہوں نے کچرے کو آگ لگائی ہے, اس کا آگ لگنے کی وجہ سے میں خود پہنچ آیا تھا یہاں. میں نے ان کو سختی سے منع کیا کر کہ نیکسٹ بار یہاں پر آپ نے کوڑے کو آگ نہیں لگانی ہے. انہوں نے کہا تھا کہ ابھی میں انشاءاللہ آپ کو نیکسٹ پروگرام سے پہلے آپ کو میں FIR کی کاپی ہاتھ میں دوں گا. یعنی ہم یہ چاہتے ہیں کہ آفیشلی طور پر آپ, زبانی تو آپ کہتے رہیں عرصہ ہو گیا, مگر آفیشلی طور پر آپ ایک محکمے کی طرف سے ایک لیٹر لکھیں جو اپنے یہاں کے ذمہ دار آنے, تاکہ اس کو بعد ان کو ایک ٹائم دیں, 1 مہینے کا دیتے ہیں, ہفتے کا دیتے ہیں, کہ 1 مہینے کے بعد جو ہے پھر ہم قانونی کارروائی کریں گے. اس میں کوئی ناراضگی نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ یہ آپ کا یہ یعنی آپ مقامی بھی ہیں اور یہ امانت ہے. اور بعض اوقات یہ تو لینڈ سلائڈنگ کا جو ہے وہ محکمے کا وہ ٹھیک ہے, وہ ابھی ایک ہنگامی حالات تھی, مگر جب پلاز بھی بنتے ہیں تو وہ بھی اس وقت ڈنڈی ماری جاتی ہے مٹی وغیرہ جو ہے نا, اس سلسلے میں بھی وہ نظر آپ رکھیں تاکہ جہاں تک پلازے کا مسئلہ ہے انشاءاللہ ہمارے پیریڈ میں تو نہ ہی کوئی پلازا ایسا بنا ہے اور نہ ہم نے اس کو کٹائی ہونے دی ہے. اس روڈ پر جو ہمارا فارسٹ کا ایریا ہے ہم نے ہر طریقے سے اس پر نظر رکھی ہوئی ہے. تو جہاں تک اس باڑیم بازار کا کچرے کا میجر آپ کی جو پرابلم ہے, میں سمجھتا ہوں بینگ بلاک آفیسر ہونے کی حیثیت سے, تو یہاں سب سے بڑا CBM سے مراد ہے. ایک آپ اسٹیشن کمانڈر صاحب سے بھی آپ ملاقات کریں, 75% ان کا ایریا بنتا ہے. یہاں زیادہ کچرا آرمی والوں کی وجہ سے یہاں آتا ہے. تو ہم ان کے ساتھ بھی انشاءاللہ DFO صاحب کی وساطت سے ہم بیٹھک کریں گے اور اس کے بعد آپ بھی ہمارے ساتھ ہوں گے. اگر یہ بات نہ ہے تو اس کے بعد ہم بازار کمیٹی کے جو صدر ہیں ان کو ایک دفعہ پھر ریکویسٹ کریں گے. اگر وہ نہیں مانتے تو اس کے بعد ہم قانونی راستہ اپنائیں گے. تھینکس, بہت شکریہ آپ کا. جی ناظرین, اپنا انہوں نے باقاعدہ ستی صاحب نے کہا ہے بلاک آفیسر نے کہ آخری وارننگ ہم نے متعدد بار ان کو بھی کہہ چکے ہیں, تو پھر بھی ہم آپ کی توسط سے سب کو, یہ آپ کی ذمہ داری ہے, تاجران کی ذمہ داری ہے, تو ہم تو اسی طرح پروگرام یہ آگے جو ہے وہ کرتے رہیں گے اگر آپ نے سستی کا مظاہرہ کیا. اس لیے اس چیز کو تاکہ ختم کیجیے, آلودگی بھی ختم ہو اور پودے بھی بچ سکے. اس کے ساتھ ہی اجازت چاہیں گے. بہن بھائیوں کا خیال رکھیں. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.